जी नाजरीन, फेसबुक लाइव सेशन में मैं हूं आपका होस्ट दोस्त रमेश कुमार BM। मेरा ताल्लुक दहर की डिस्ट्रिक्ट घोटकी सिंध पाकिस्तान से, जबकि हमारी हर मुमकिन कोशिश होती है कि दुनिया के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाले हर उसी इंसान से हम इंटरव्यू करें जिसको कुछ ना कुछ तजुर्बा हो, एक्सपीरियंस हो, अपनी फील्ड में महारत रखता हो। यकीनन आप उनसे कुछ ना कुछ सीख सकें, और हम तो वैसे सीखते रहते हैं, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि नाजरीन कुछ ना कुछ सीख सके, क्योंकि हमारा बेसिक जो मकसद है, एक तो दुनिया के जो लोग हैं उसको आपस में मिलाना, और दूसरा एक दूसरे से कुछ ना कुछ सीखने का मौका फराहम हो। तो उस हवाले से आज जो मेरे साथ गेस्ट है उसका नाम है मंसूर अहमद, मार्केटिंग वाला फ्राम कराची है। उसका 22 साल का एक्सपीरियंस है मार्केटिंग फील्ड में। हम चाहेंगे कि मार्केटिंग फील्ड के हवाले से आपके सवालात, हमारे सवालात उससे करें, ताकि हम उससे ऐसे जवाबात ले सकें जिससे हमें कुछ ना कुछ सीखने का मौका मिले। तो सबसे पहले मैं मंसूर अहमद साहब को अपने प्रोग्राम में शामिल होने पर खुशामदीद कहूंगा, और उसके बाद सलाम अलैकुम कहूंगा। जी सलाम। वालेकुम अस्सलाम। रमेश कुमार साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। मन आप सुनाए सर, खैरियत है, तबीयत ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्रिया आपका, आपने मुझे अपने लाइव इंटरव्यू में जो है वो मुझे मदऊ किया। थैंक यू। जी, बहुत से नाजरीन आपको इस फील्ड में यकीनन जानते होंगे, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे नाजरीन होंगे जो हमारे पास फ्रेंड्स होंगे, ऐड होंगे, वो आपको नहीं जानते होंगे। तो मैं चाहूँगा आप अपना थोड़ा सा तारुफ करा दें, ताकि नाजरीन को पता चले कि आप ऐसा क्या हैं, कितना एक्सपीरियंस है, आपने कहाँ से एक्सपीरियंस शुरू किया, कितनी तालीम है, थोड़ा सा ये बता दें प्लीज़। जी जी, जैसा कि नाम तो आप लोगों के सामने सबके आ ही रहा है कि मंसूर अहमद मार्केटिंग वाला मेरा नाम है। और मैं जो है कराची 3 साल की उम्र पैदा मैं भेरा में हुआ था, और 3 साल की उम्र में मैं कराची आ गया था। बेसिक तालीम जो है मेरी कराची में ही हुई। मैट्रिक मैंने गवर्नमेंट सीनियर मॉडल स्कूल PCHS ब्लॉक 2 वहाँ से हासिल की। उसके बाद इस्लामिया साइंस कॉलेज गया। वहाँ पे मैं स्पोर्ट्स की थोड़ा सा मैंने हिस्सा लिया, उसमें टेबल टेनिस में मैं वहाँ का सेकंड था कॉलेज का। और उसके बाद जो है वो मैंने टेक्निकल डिप्लोमा किया कराची शिपयार्ड से। और उसके बाद मैंने 1 साल जो है वो उस टेक्निकल जॉब की। स्ट्रेच एंड ब्लो मोल्डिंग मशीन थी, ट्रांसपार्क प्राइवेट लिमिटेड। अच्छा, उसके बाद जो है वो मुझे उस टेक्निकल फील्ड में मज़ा नहीं आया, तो मैंने वहाँ से छोड़ने के बाद जो है वो आफ्ताब एसोसिएट्स, एक मार्केटिंग रिसर्च का पाकिस्तान का नंबर 1 इदारा है, उसको मैंने ज्वाइन किया 92। अच्छा, यहाँ पे थोड़ी सी तसी कर दें, 22 साल का नहीं, मेरा 27 साल का जो है वो एक्सपीरियंस है। यानी माशाल्लाह, ज़बरदस्त। 92-93 से जब आप लगाएंगे तो जी तकरीबन जी। 27 ईयर्स सहमत होते हो, हैं। बिल्कुल ये, बिल्कुल। इमरान साहब से इंटरव्यू में मेरे से मिस्टेक हुई थी और मैंने जो है ना उसको करेक्ट किया। अच्छा, उसके बाद जो है वो मेरे तकरीबन 5 से 7 साल जो है वो मेरे आफ्ताब एसोसिएट्स में मार्केटिंग रिसर्च में रहे। उसमें मुख्तलिफ कंपनियां जो है वो अपनी प्रोडक्ट के हवाले से रिसर्च करवाती हैं, जिसमें बेवरेजेस थे, रेडियो के थे, कॉन्ट्रोसेप्टिव की कंपनी थी। उन्होंने पाकिस्तान भर के मुख्तलिफ शहरों में, जैसे इंटीरियर हो गया, कोयटा हो गया, पंजाब, मुख्तलिफ शहरों में हमने अपनी टीम के साथ जो है वो सर्वे किए। वहाँ पे मेरी बहुत अच्छी ग्रूमिंग लर्निंग हुई, और उस वक्त के जो मेरे बॉस हैं आज भी उनसे मेरा राब्ता है और उनसे बड़ी अच्छी दोस्ती है। तो उसके बाद मैंने प्रॉक्टर एंड गैम्बल के मार्केटिंग डिपार्टमेंट में ज्वाइन किया, और बहुत इनिशियल स्टेज से मैंने ज्वाइन किया। वहाँ पे मैंने ना सिर्फ ये कि बहुत अच्छे अंदाज में ना सिर्फ ये कि वहाँ पे मार्केटिंग के बारे में सीखा, बल्कि वहाँ पे मेरी प्रमोशन भी हुई। 2 दफ़ा प्रमोशन हुई मेरी। और उसके बाद तकरीबन कोई तीन तीन साल वहाँ पे रहने के बाद PNG ने किसी इंटरनल रीजंस की वजह से जो है उसको अपने जो मार्केटिंग सर्विसेज डिपार्टमेंट था उसको बंद कर दिया। अच्छा, उसको बंद करने के बाद उन्होंने ये मुख्तलिफ कंपनियों के साथ जो है वो कॉन्ट्रैक्ट पे, यानी अपना जो प्रोजेक्ट है मार्केटिंग के, वो उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट पे देना शुरू कर दिया। जब उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट पे देना शुरू कर दिया तो फिर मैं जो इस तरह की एजेंसीज होती हैं जो कि मल्टी नेशनल और नेशनल कंपनी से कॉन्ट्रैक्ट लेती हैं, उनसे उनके साथ एज ए ज्वाइन कर लिया मैंने।
अच्छा, उसके बाद तकरीबन कुछ साल मैं उनके साथ जॉब की। उसके बाद फिर अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया, मैंने अपनी एक छोटी सी एजेंसी बना ली जिसका नाम एम एम मार्केटिंग रखा मैंने। और उसके बाद फिर मैंने ख़ुद कोशिश की और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे बहुत इज़्ज़त दी। मैंने डायरेक्ट अपनी बेसिस के ऊपर नेशनल और मल्टी नेशनल कंपनीज़ के मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स किए। उन कंपनीज़ में चीज़ा चीज़ा जो है ये डालडा कंपनी एक है, नॉरस प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, इंग्लिश टूथपेस्ट है, नेल्सन पेंट है, सरल फार्मा है, उसका एक विटामिन वाटर लॉन्च हुआ था, उसकी स्कूल एक्टिविटी, उसकी शॉप एक्टिविटी, उसकी शॉप कियोस्क एक्टिविटी, और उसके अलावा अपार्टमेंट ड्राइव्स, और मतलब जो डायरेक्ट मार्केटिंग की बेशुमार जो तरीक़ेकार है उसके मुताबिक जो है वो मैं करता रहा। अच्छा, एक नाम और मुझे याद आया, शेल पेट्रोलियम। उसके पाकिस्तान भर के थे, लेकिन मेरे पास जो था वो कराची के तकरीबन कोई 50 के करीब जो है पेट्रोल पंप्स थे, जिनके ऊपर 24 आवर्स 12-12 घंटे की शिफ्टों पे लड़के जो हैं वो थे, तकरीबन 110 के करीब लड़के जो हैं वो काम कर रहे थे। तो ये एक समझने के छोटा सा इंट्रोडक्शन है। और अभी लॉकडाउन की सिचुएशन में आने के बाद जो है डायरेक्ट मार्केटिंग से थोड़ा सा हट के मैं ये डिजिटल मार्केटिंग, सोशल मीडिया मार्केटिंग की तरफ भी आया, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे उसमें भी काफ़ी सुरखरू किया। मैंने एक क्लाइंट को लोकल फैब्रिक, लेडीज़ फैब्रिक का ब्रांड था, उसका मैंने डिजिटल पेज जो है वो बनाया, उसकी ब्रांडिंग, उसका लोगो, उसकी कंप्लीट डिज़ाइनिंग की, और अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो एक महीने में मेरी तवक्को से बढ़ के, यानी इसमें मैं जितना अल्लाह का शुक्र अदा करूँ वो कम है कि मेरी जो तवक्कुआत थी उससे बढ़ के जो है वो मुझे रिज़ल्ट मिला, और वो बहुत सेटिस्फैक्ट्री था। और अभी भी ऐसा है कि कुछ क्लाइंट्स के साथ जो है वो बातचीत चल रही है, तो अल्लाह ताला ज़रूर इसमें मज़ीद बरकत दे। जी। अच्छा मंसूर अहमद साहब, ये बताएं आपका मार्केटिंग फील्ड की जानब से कैसे आना हुआ, उसकी क्या वजूहत थी, क्या हादसाती तौर आ गए, क्या शौकिया तौर आ गए, थोड़ा सा ये तफसीलन बता दें। जी जी, जैसा कि मैंने आपको बताया, शायद थोड़ा सा बीच में इंटरप्शन हो गई थी इंटरनेट की वजह से। मैंने टेक्निकल डिप्लोमा किया था कराची शिपयार्ड से। उसके बाद मैंने एक साल जो है वो ट्रांसपार्क प्राइवेट लिमिटेड में काम किया। तो टेक्निकल मैं वो था, ऑपरेटर था स्ट्रेच एंड ग्लो मोल्डिंग मशीन, जिसमें पेप्सी की 1.5 लीटर की बोतलें बनती हैं। तो मुझे उसमें बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया। अच्छा, एक तो ये कि वो इंडोर काम था, और आप बहुत लिमिटेड एक्सपोजर होता है आपका। अच्छा, मुझे वहाँ से मैंने छोड़ने के बाद जो है ये आफ्ताब एसोसिएट्स, जो कि मार्केटिंग रिसर्च का इदारा है, इसमें जो सबसे बेसिक चीज़ है, एक तो ये है कि आपको तरह तरह की कंपनियों के साथ वास्ता पड़ता है। अच्छा, उससे एक तो आपकी लर्निंग जो है वो, सेल्फ लर्निंग जो है वो इम्प्रूव होती है, प्लस आप नए नए लोगों के साथ जो है मिलते हैं, उनके ख्यालात, उनकी सोच, और उनसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो ये मेरा मोटिवेशन था, हादसाती बिल्कुल भी नहीं था। और जबरदस्त। उस वक्त से लेके आज तक अल्हम्दुलिल्लाह कई मतलब मैं समझता हूँ कि कई हज़ार लोगों से मेरी जान पहचान है। और मेरी एक नेचर ये है कि अच्छे लोगों से और जो राब्ता रखते हैं, मैं आज भी, यानी जो मेरे, मैंने आपको बताया था कि फर्स्ट जो मेरे इमीडिएट बॉस थे, आज भी मेरी उनसे बहुत अच्छी सलाम दुआ है, आज भी मेरी उनसे बहुत अच्छी दोस्ती है, और बाकायदा उनके घर आना जाना है। और इसी तरीके से जो मेरे साथ लोग काम करते हैं, वक्तन फ़ौक्तन मेरे लिए काम करते रहे मेरे प्रोजेक्ट्स पे, मुख्तलिफ़ कंपनियों के जो प्रोजेक्ट्स हैं उनसे भी आज भी मैं राब्ते में हूँ। जी। अच्छा आप ये बताएं कि आपका 27 साल एक्सपीरियंस है, माशाल्लाह बहुत अच्छा है। कभी आपको ये ख्याल नहीं आया कि आप गवर्नमेंट की जानिब जाएं, गवर्नमेंट जॉब अप्लाई करें? तो इस हवाले से थोड़ा सा बता दें, फिर हम आगे चलते हैं। जी जी, सवाल आपका बहुत अच्छा है। और गवर्नमेंट जॉब के बारे में, स्पेशली पाकिस्तानी गवर्नमेंट जॉब के बारे में कॉन्सेप्ट ये है कि अगर आप अपनी सलाहियतों को आप ज़ाया करना चाहते हैं, तो आप गवर्नमेंट जॉब ज्वाइन कर लें। मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, उनसे मेरी दोस्ती है, यानी बिला मुबालगा
یعنی اس میں مبالغہ نہیں. ایک ابھی پرسوں میں ایک دوست کے پاس تھا تو جو ہے وہ یوں سمجھ لیں کہ سال میں شاید اگر وہ 30 دن کام کرتے ہوں گے تو شاید وہ زیادہ ہوگا. تو اس طریقے سے تو اگر میں اپنے آپ کو ویسٹ کرنا چاہتا تو میں ضرور گورنمنٹ جاب میں جاتا, لیکن میں چاہتا ہوں کہ جو ایکسپیرینس میں نے حاصل کیا, جو تجربہ فائدہ میں نے اپنی زندگی میں اٹھایا, میں کم سے کم وہ لوگوں کو میں بتاؤں. ایک بڑی مشہور کہاوت مجھے یہاں پہ یاد آئی ہے کہ انسان اگر سیکھنے والا ہو, اچھا سیکھنے والا ہو, تو وہ بے وقوفوں سے بھی سیکھتا ہے. وہ بے زبردست. وقوفوں سے ایسے سیکھتا ہے کہ جو بے وقوفی کی حرکتیں اور باتیں وہ کرتے ہیں آپ وہ نہ کریں تو آپ ان سے عقل مندی سیکھیں. یہ ہے بات. زبردست. اچھا دوسرا یہ بتائیں کہ سیلز اینڈ مارکیٹنگ میں کیا فرق ہے, تھوڑا سا یہ وضاحت کر دیں. ایک تو ہوتی ہے سیلز, دوسرا ہوتا ہے مارکیٹنگ. حالانکہ دیکھا جائے تو دونوں کہتے ہیں ایک ہی چیز ہے, لیکن آپ کا ماشاءاللہ وسیع تجربہ ہے, تو آپ کیا کہیں گے؟ جی یہ لاسٹ جو انٹرویو عمران صاحب نے لیا اس میں بھی ایک ہمارے دیکھنے والے جو ہیں لائیو, اس میں انہوں نے بھی یہ سوال کیا. جنرل کانسیپٹ پاکستان میں یہ ہے کہ سیلز اور مارکیٹنگ دونوں ایک ہی چیزیں ہیں. حالانکہ اگر ہم یوں کہیں کہ ایک سمندر ہے اور دوسرا ایک گلاس پانی ہے تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا. دیکھیں, سیلز کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو سوئی سے لے کے جہاز تک کوئی سی بھی پروڈکٹ آپ کو دے دی گئی ہے, اس کی خوبیاں آپ کو بتا دی گئی ہیں, اس کے کسٹمر آپ کو بتا دیے گئے ہیں, آپ نے اس کو لوگوں کو بتانا ہے, ساری اس کی ڈیٹیل آپ نے بتانی ہے. اچھا مارکیٹنگ جو ہے, مارکیٹنگ یوں سمجھیں آپ کہ جب ایک کانسیپٹ جنم لیتا ہے کہ ہم ایک پروڈکٹ بنانے جا رہے ہیں, تو اس پروڈکٹ کو بنانے سے پہلے آپ نے اس پروڈکٹ کی کمپلیٹ ریسرچ کرنی ہوتی ہے. ریسرچ کا مطلب یہ ہے, ہم اگر ایگزامپل لیں تو ایگزامپل ہم اس طریقے سے لے سکتے ہیں کہ آپ نے ایک شو پالش بنانی ہے. آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ آپ کے ملک میں شو پالش کی کیا ڈیمانڈ ہے, کس انکم گروپ والے سیکٹر میں اس کی کمی ہے, چاہے وہ اے ہو, چاہے بی, چاہے سی, چاہے ڈی. اس میں آپ نے گیپ کو دیکھنا ہے کہ گیپ کہاں پہ ہے. کیا لوگ کوالٹی کو پریفر کرتے ہیں, کیا پرائس کو پریفر کرتے ہیں, کیا پیکیجنگ کو کرتے ہیں, کیا کوانٹٹی کو کرتے ہیں. جب آپ نے وہ آئیڈینٹیفائی کر لیا کہ کس سیکٹر میں, کس سیگمنٹ میں جو ہے وہ کمی ہے, آپ نے اس کے اوپر ورکنگ کی. اس کے بعد اس کی پیکیجنگ کے اوپر ریسرچ کی, اس کی کوالٹی کے اوپر, اس کی یعنی بیسک جب وہ کمپلیٹ ہو گئی تو آپ نے اس کے بعد ایک پلان بنایا. آپ نے پلان یہ بنایا کہ اب آپ اس کو کس طریقے سے مارکیٹ کریں گے. کیا آپ ڈسٹریبیوٹر کے ذریعے کریں گے, کیا آپ سیلس پرسن ہائر کریں گے, کیا کمپنی کا انفراسٹرکچر ہوگا, کیا ایکسٹرنل ریسورسز ہوں گے. اس کے بعد آپ اس کو پروموٹ کیسے کریں گے, اے ٹی ایل کے ذریعے کریں گے, بی ٹی ایل کے ذریعے کریں گے, یا دونوں میڈیم کو آپ استعمال کریں گے. تو پھر جب یہ پورا ایک پیکج بن گیا تو اس کے بعد بھی مارکیٹنگ کا کام ختم نہیں ہوا. اس کے بعد نمبر آئے گا کہ آفٹر سیل سروس, یعنی جب آپ کی پروڈکٹ کسٹمر کے پاس, کسٹمر تو آپ کا دکاندار ہے, کنزیومر جس نے استعمال کی اس کے پاس چلی گئی ہے, تو کیا اس کی سیٹسفیکشن 100% ہے. اب اگر اس کو اپنی پروڈکٹ میں کوئی کمپلین ہے تو پھر مارکیٹنگ والے جو ہیں اس کو نہ صرف یہ کہ سالو کریں گے, بلکہ اگر اس میں کوئی کمی بیشی ہے تو اس کو پروڈکشن والوں کو بتا کے اس کو بھی دور کریں گے. تو بیسکلی کا ایک کلاس ہے, تو یہ بیجانا. ماشاء اللہ زبردست. اچھا یہ بتائیں کہ مطلب جیسے آپ کا 27 ایئرس ایکسپیرنس ہے, تو آپ نے مختلف کمپنیوں میں کام کیا ہے, تو زیادہ تر آپ کو کس کمپنی میں مزہ آیا, اور زیادہ تر کس کمپنی میں آپ کو تھوڑا سا پریشانی کا سامنا کرنا پڑا؟
मुझे लगता है टेक्निकल वजूहात की बिना पर हमारा राब्ता मंसूर अहमद साहब से मुनक़ता हो गया। हम कोशिश करेंगे दोबारा उनसे राब्ता किया जाए। जी, हमारे साथ मंसूर अहमद खान साहब थे जो कराची से हैं, मार्केटिंग का उसमें एक्सपीरियंस है। हम कोशिश करेंगे दोबारा उससे रब्ता हो जाए। टेक्निकल वजूहात के बिना से हमारा रब्ता मुनक़ता हो गया है। हम कोशिश करेंगे जैसे ही उनसे रब्ता बहाल होता है तो हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। जी सॉरी जी, हमारा ये रब्ता, हाँ, नेटवर्क का इशू था। ठीक है, कोई मसला नहीं, कंटिन्यू प्लीज। जी अच्छा तो ये जो है तकरीबन मेरी बात ख़त्म हो गई थी कि अगर हम मार्केटिंग को समुंदर से तशबीह दें और नहीं, स्किल्स को ठीक है, अगर हम गिलास। ये बात, सॉरी टू इंटरप्ट कर रहा हूँ मैं आपके, वाकई ये बात पूरी खत्म हो गई थी। अभी मेरा आइंदा ये सवाल था कि आप मार्केटिंग कंपनी में, आपका 27 ईयर्स का एक्सपीरियंस है, आपने बहुत सी अच्छी कंपनियों में माशाल्लाह काम किया है। कौन सी कंपनी में आपको ज़्यादा मज़ा आया और कौन सी ऐसी कंपनी थी, चाहे नाम ना ले कोई मसला नहीं है, कौन सी ऐसी कंपनी थी जिसमें आपको मतलब मुश्किलात का सामना करना पड़ा? मतलब एक आप आइडियाज कोई शेयर कर सकते हैं कि एक ऐसी कंपनी थी? अगर नाम लेना चाहें मोस्ट वेलकम, ना ही नाम लेना चाहें तो मोस्ट वेलकम। मुझे सबसे ज़्यादा मज़ा आया था इंग्लिश टूथपेस्ट के लिए मैंने काम किया था। वहाँ पे मज़ा मुझे इस वजह से आया था कि मैं बड़ा दिलचस्प है, मैं मेरी ज़ाती दिलचस्पी इसमें शामिल है कि एक बात तो ये है कि मैंने उनसे 50% एडवांस लिया था और मुझे जीएम के थ्रू पता ये चला कि ओनर ने कहा है कि अब क्या हमें आपको कॉल करके आपके पीछे पड़ना पड़ेगा। और उसके बाद इस तरीके से हुआ कि उन्होंने स्क्रैच से लेके यानी टोटल जितनी भी उसकी आइटम थे, यूनिफॉर्म होना, उसकी ब्रांडिंग होना, गिफ्ट आइटम, उसकी पैकिंग, एक्स वाई जेड, वो सारी चीज़ें जो हैं वो उन्होंने मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी कर दी थी। और मैंने जो है मैं हूँ डूअर करने वाला हूँ। मैं किसी काम से ये नहीं कहता कि ये मेरा काम नहीं है। हालांकि अगर देखा जाए तो वो ये मेरा काम नहीं था, लेकिन उसके बावजूद मैंने उस चैलेंज को एक्सेप्ट किया। और जो सबसे बड़ी दिलचस्प बात ये थी कि उसकी वजह से मुझे ना सिर्फ ये कि परचेजिंग, बल्कि उनके लिए एक फाइबर का कियोस्क उनके जीएम ने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि आप जो बने बनाए मिलते हैं वो ज़रा नाजुक से होते हैं, आप पाइपों से अगर बनवा सकते हैं। वो मैंने स्क्रैच से वो सारा डिज़ाइन किया था। उसकी मेरे पास तस्वीरें भी हैं और जो है वो उन्होंने बहुत, कंपनी ने बहुत उसको पसंद किया। तो फिर एक वक्त आया कि उसी जीएम ने, जिसने मुझे कहा था कि आप जो है वो आपके पीछे पड़ना पड़ेगा, मालिक ने कहा था, और उसी ने फिर मुझे मालिक का एक और पैगाम दिया। कहते हैं ये तो इस तरह से मुझे ऑफिस में नजर आते हैं जैसे ये यहाँ के एम्प्लॉय हैं। ये मेरे लिए बहुत यानी मेरा एक समझने के लाइफ टाइम जो है वो एक समझने के मेरा फख्र, एजाज है ऐसा एजाज ऐसा है कि जो कंपनी, हालांकि आपको पता है कि कंपनियां जो हैं वो तारीफ नहीं करती, वो स्पेशली अपने कॉन्ट्रैक्टर्स की। अच्छा ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग था, मुझे इसमें बहुत मज़ा आया। और चैलेंज कहना चाहिए, जो मुझे प्रॉब्लम आई, प्रॉब्लम एज सच जो है वो अल्लाह ताला का मेरे पे बहुत एहसान रहा कि किसी भी कंपनी में मुझे
پرابلم نہیں رہی. صرف یہ ہے کہ ہاں پیمنٹ کے حوالے سے دیر سویر ہوئی, لیکن ایز سچ کوئی پرابلم نہیں جس کو میں کمپلین کی صورت میں جو ہے وہ کہوں. یہ اللہ کا بہت شکر ہے. اچھا، آپ کو مارکیٹنگ کرنے میں مطلب کتنا ٹائم لگتا ہے یا کتنے ٹائم کا کانٹریکٹ ہوتا ہے؟ دوسری کتنی ٹیم ہوتی ہے آپ کے پاس؟ تھوڑا سا اس حوالے سے ایکسپلین کر دیں گا. جی یہ بڑا اچھا اور بڑا دلچسپ سوال ہے. جو نئے مارکیٹنگ کے جاننے والے لوگ ہیں ان کے لیے بہت دلچسپ ہے. ڈپینڈ کرتا ہے کہ کمپنی آپ سے کیا پروجیکٹ جو ہے وہ کروا رہی ہے. جیسے میں نے آپ سے ذکر کیا شیل کا جو میں نے پروجیکٹ کیا تھا اس میں 50 پیٹرول پمپس تھے جس پہ 12 گھنٹے کے حساب سے 2 لڑکے ہوتے تھے 24 گھنٹے. تو اس میں مجھے 100 لڑکے چاہیے تھے اور میں نے 10 سے 11 سپروائزر ہائر کیے تھے. تو یہ تقریباً 111 کی ٹیم بن گئی. تو اس میں 111 کی ٹیم تھی. اب جیسے شیل کی اس کی انگلش ٹوتھ پیسٹ کی جو ایکٹیویٹی تھی اس میں میرے پاس ایک ٹیم تھی جس میں میرا ایک سپروائزر تھا, ایک مائک کمپیئر تھی, اور اس کے علاوہ 4 سے 5 جو ہیں وہ سپورٹ کی ٹیم تھی. تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ کسی میں آپ کو 10-12 سے ٹیم سے کام ہو جاتا ہے آپ کا, کسی میں آپ کو 110 بھی چاہیے ہوتے ہیں, کسی میں 50 چاہیے ہوتے ہیں. یہ آل ڈپینڈس کہ آپ کو پروجیکٹ کس نوعیت کا ملا ہے. جی اچھا، ابھی آپ اپنی کمپنی چلا رہے ہیں، یہ کب سے چلا رہے ہیں یا پہلے سے آپ کی کمپنی رجسٹرڈ ہے یا ابھی رجسٹرڈ کروائی ہے؟ تو ابھی اس کی کیا میکینزم ہے، کیا پلاننگ ہے آگے چل کے آپ کے اس حوالے جی سے؟ میں 2007 سے جو ہے یہ اپنی کمپنی جو ہے وہ چلا رہا ہوں, اور اس میں رجسٹرڈ ہے, این ٹی اے نمبر ہے میرا, اور الحمدللہ چھوٹے بڑے پروجیکٹس جو ہیں میں اسی کمپنی کے نام سے لے رہا ہوں, جس کا میں نے ذکر کیا ایم مارکیٹنگ کے نام سے یہ کمپنی ہے. اچھا، آپ نے مارکیٹنگ کہاں کہاں تک کی ہے؟ مطلب کراچی لوکل سٹی میں کی ہے یا اس سے باہر شہروں میں کی ہے یا بیرون ممالک میں کی ہے؟ تھوڑا اس حوالے سے میں بتا دیں. بیرون ممالک میں تو میرا صرف ایک یو اے ای کا وزٹ تھا, اور دبئی میں گیا تھا. دبئی, شارجہ, یہ جو عجمان وغیرہ جو ریاستیں ہیں یہاں پہ کیا تھا, یہ ایک ہی ایکسپیرینس ہے میرا. شاید آپ کو پتا ہو کہ ڈسکاؤنٹ کارڈ ہوتا ہے ریسٹورینٹس کے, بائی ون گیٹ ون کا, تو اس کی جو ہے وہ ایک پروجیکٹ تھی. میں ایک چھوٹی سی ٹیم لے کے گیا تھا اور وہ 3 مہینے کا ہی ایک پروجیکٹ تھا, وہ میں کمپلیٹ کر کے آیا تھا. اچھا, اور اس کے علاوہ جو ہے وہ پاکستان کے میں بیشتر شہروں میں کام کر چکا ہوں, بڑے چھوٹے شہروں میں. انٹیریئر میں تقریباً کوئی 10-12 شہر ہیں, کوئٹہ, پنجاب, اسلام آباد, حتیٰ کہ مری بھی. ابھی آپ نے سوال پوچھا تو مجھے یاد آیا, ایک بہت ہی دلچسپ مجھے لوکیشن کا کانٹریکٹ ملا تھا, کینور میجک شیف, سعادت صدیقی شیف آپ شاید جانتے ہوں گے. تو وہ پہلا پروگرام تھا, تو اس میں کراچی سے لے کے مری تک کی جو لوکیشن تھی وہ میں نے اس کو مینیج کیا تھا. اس میں یہ جو آپ کا ہاکس پے میں فرینچ بیچ ہے, سینسپٹ ہے, پھر اس کے علاوہ ڈیفینس میں ایک بہت اچھا جو ہے ایک بنگلو تھا, وہ میں نے کیا تھا. اس کے علاوہ آپ نے گجرانوالہ کا سنا ہوگا, یہ جو شہباز تکہ جو ہے یہ بہت مشہور ہے. اس کی جی جی لوکیشن بالکل. تھی, اس کی لوکیشن میں نے ارینج کی تھی. اس کے علاوہ جو ہے وہ اسلام آباد میں صدر بازار جو ہے, اسلام آباد میں جو جنا سپر میں جو ہے وہ 2 ریسٹورینٹ تھے, وہاں پہ کی تھی. اس کے علاوہ مری میں لوکیشن کی تھی. تو یہ اچھا، جیسا آپ نے کہا کہ ڈیجیٹل آپ مارکیٹنگ کر رہے ہیں, ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں اور فزیکل مارکیٹنگ میں کیا فرق ہے؟ اور آپ کو کون سا زیادہ مزہ آ رہا ہے کہ ڈیجیٹل اچھی ہے یا فزیکل؟ دیکھیں, فزیکل جو ہے وہ مارکیٹنگ تھوڑی سی ٹف ہے. آپ کو پتہ ہے ہمارا جو ویدر ہے وہ فزیکل مارکیٹنگ جو ہے اس کے لیے تھوڑا سا ٹف ہوتا ہے. ڈیجیٹل مارکیٹنگ یہ ہے کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ مجھے زیادہ دلچسپ یوں لگ رہی ہے کہ آپ کے پاس بہت سارے میڈیم اور بہت سارے ویورز جو ہیں وہ آپ کے پاس ایک آپ کے سنگل کلک سے جو ہے وہ لوگ آ جاتے ہیں.
اچھا، اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے اپنا ایک یوٹیوب چینل بھی بنایا ہے، منصور مارکیٹنگ والا. تو اس میں اپنے کچھ جو ایکٹیویٹیز وغیرہ ہیں، کچھ ایکسپیرینسز جو ہیں، میں وہ نہ صرف یہ کہ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، بلکہ میری تو کوشش یہ ہے کہ میں جو سیکھ چکا ہوں میں وہ آگے پاس آن بھی کروں تاکہ لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں. جی. اچھا، منصور مارکیٹنگ والا آپ نے نام کیوں چنا؟ اس کی کیا خاص وجوہات ہے؟ کیا کاپی پیسٹ کیے یا خود نے اپنا یونیک نام رکھا؟ یہ میں ریحان اللہ والا صاحب کو تقریباً 2-3 سال سے جو ہے ان کی ویڈیوز دیکھ رہا ہوں، اور شاہد حسین جویا صاحب کو بھی میں تقریباً سال بھر سے جو ہے وہ فالو کر رہا ہوں. تو ریحان اللہ والا صاحب کی ایک میں نے ویڈیو دیکھی تھی جس میں انہوں نے اس بات کا ذکر کیا تھا کہ آپ جب ڈیجیٹل اس میں آتے ہیں تو آپ کو اپنی شناخت ایسی بنانی چاہیے کہ جو دنیا میں آپ اکیلے ہوں. یعنی اگر آپ انٹرنیٹ پہ یا گوگل پہ آپ سرچ کریں گے منصور مارکیٹنگ والا تو آپ کو میرا پروفائل اور میرا چینل جو ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے گا. تو بنیادی وجہ یہ رہی، اور ظاہر سی بات ہے مارکیٹنگ میرا جو ہے وہ شعبہ تھا، میرا ایکسپیرینس تھا، تو میں نے اس حوالے سے جو ہے وہ منصور مارکیٹنگ والا نام چیز کیا. پہلے میں نے منصور احمد مارکیٹنگ والا رکھا، لیکن میرے ایک دوست ہیں، آپ بھی یقیناً ان کو جانتے ہوں گے، وہ بھی ریحان اللہ والا صاحب کے ساتھ کام کرتے ہیں. پہلا انٹرویو انہوں نے میرا کیا تھا، محمد اقبال شیخ صاحب. جی جی بالکل. تو محمد اقبال شیخ صاحب نے کہا کہ یہ نام تھوڑا سا لمبا ہے، تو پھر میں نے منصور مارکیٹنگ والا یہ نام رکھا. اس کی وجہ بنیادی زبردست. یہ. اچھا، کبھی 27 سال میں آپ کو ایسا محسوس ہوا کہ یار اس فیلڈ کو بھی چھوڑ دینا چاہیے، اس فیلڈ میں مزہ نہیں ہے، یہ تھک جاتا ہے انسان کبھی کبھی، ایسا خیال آیا ہو آپ کو؟ بالکل بھی نہیں، بالکل بھی نہیں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے، انسان کی اکتاہٹ کی وجہ یکسانیت ہوتی ہے. آپ دنیا کے کسی بندے سے پوچھ لیں کہ وہ روز صبح 9 سے 6 یا 9 سے 5 آفس جائے گا، تو وہ ایک وقت آئے گا کہ یکسانیت اس کو جو ہے وہ ضرور تنگ کرے گی. لیکن مارکیٹنگ اور فزیکل یا ڈائریکٹ مارکیٹنگ جو ہے وہ ایک ایسا شعبہ ہے کہ جس میں آپ کو روزانہ نئے لوگوں سے، نئے معاملات سے، نئے کاموں سے اور نئی لوکیشن سے آپ کا واسطہ پڑتا ہے، تو بور ہونے کا تو سوال ہی پیدا نہیں. اچھا، میں آخر میں چاہوں گا آپ کون سا ایسا موٹیویشنل میسج دیں گے کہ آپ کی طرح لوگ مارکیٹنگ فیلڈ میں آئے اور اپنائیں اور زیادہ کام کریں؟ کیونکہ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ یار مارکیٹنگ فیلڈ میں نہیں جانا چاہیے، بہت سی محنت ہوتی ہے، حالانکہ محنت سے ہی رزلٹ ملتا ہے، لیکن پھر بھی میں چاہوں گا آپ کون سا ایسا میسج دیں گے دنیا والوں کو؟ بالکل، یہ بھی بہت ایک دلچسپ بات ہے. جب میں پی این جی کے اندر تھا تو میں نے آپ کو بتایا میں نے بہت انیشیل اس سے جوائن کیا تھا. تو وہاں پہ تقریباً کراچی میں جو ٹیم تھی ہماری وہ ٹوٹل 200+ تھی. تو ایک دفعہ ایک اسکول کے پروجیکٹ کے لیے جو وہ پروگرام تھا پینٹین ہیئر چیک کا پروگرام تھا، اس کے حوالے سے ایک اسکول کے اندر ہم کام کر رہے تھے. تو ظاہر سی بات ہے ساتھ کام کرتے تھے. تو ایک دفعہ ہمارے یونٹ مینیجر بیٹھے ہوئے تھے، تو ان سے میرے کولیگ نے کہا کہ سر یہ دیکھیں سر، جتنی سیلری میری ہے اتنی ہی سیلری منصور صاحب کی ہے، لیکن یہ کام جو ہے یہ سپروائزر کا کام بھی یہ خود کر رہے ہیں. تو یہ جملہ اس وقت تو ظاہر سی بات ہے جو کہنے والا ہے اس کو بھی نہیں سمجھ میں آیا، اور ظاہر سی بات ہے کہ دیکھیں محنت کا پھل تو اللہ تعالیٰ دیتا ہے. تو میں یہ کہوں گا کہ اس محنت کا پھل یہ تھا کہ آج میں اپنی کمپنی بنائی ہے، اور میں کمپنی کے میرے پلیٹ فارم پہ اچھے بڑے نام ہیں. یہ نہیں ہے کہ میں کسی چھوٹے اور لوکل کمپنیوں کے ساتھ میں نے کام کیا ہے. ڈالڈا بڑا نام ہے، سیل فارما بڑا نام ہے، شیل کا نام بڑا ہے، انگلش ٹوتھ پیسٹ کو ساری پاکستان دنیا جانتا ہے، جانتی بلکہ پاکستان سے باہر پاکستانی جانتے ہیں. ہے. نورس کو سارے پاکستانی جانتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اگر آپ محنت نہیں کر سکتے نا، تو پھر جو آپ کا پہلا سوال تھا نا کہ گورنمنٹ جاب، تو پھر آپ کو گورنمنٹ جاب پہ لینا چاہیے. بالکل زبردست. جی بہت شکریہ منصور احمد مارکیٹنگ والا صاحب، آپ نے بہت اچھے سوالوں کے جواب دیے. ٹائم ہمارے پاس محدود ہوتا ہے 30 منٹ، 30 منٹ میں یقیناً آپ نے بہت اچھی باتیں کہی. مارکیٹنگ کے حوالے سے ہمارا زیادہ تجربہ ہمارا بھی ہو گیا، کیونکہ میرا ذاتی طور تجربہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی میں آپ سے بہت کچھ سیکھ پایا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ ناظرین نے بھی بہت کچھ سیکھے ہوں گے. ہم چاہیں گے کہ دوبارہ بھی آپ کا انٹرویو کریں گے
اور بہت سے معاملات پر، بہت سے سوالات پر ہم آپ سے گفتگو کریں گے، لیکن اب رمیش کمار BM کو دیجیے گا اجازت، اگلے پروگرام میں کسی نئے مہمان کے ساتھ دوبارہ حاضر ہو گئے، تب تک کے لیے اجازت، خدا حافظ۔ ہم انتہائی مشکور ہیں کہ آپ نے ٹائم دیا، شکریہ۔ بہت شکریہ آپ کا، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔